गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब लोग अपने घर में अपनी फैमिली के साथ अपने अपने जॉब्स पे बहुत खुश होंगे, सब कुछ ठीक चल रहा होगा। आज का जो टॉपिक है दैट इज़ अबाउट वेजाइनल डिस्चार्ज और वेजाइनल इन्फेक्शंस और लिकोरिया। साथ ही साथ हम बात करेंगे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ेज़ पे। सबसे पहली बात ये कि हर बच्ची को स्कूल में ही हमें ये बताना चाहिए कि आपके सेक्सुअल राइट्स क्या हैं। आपका पहला सेक्सुअल राइट ये है कि आपको जिस भी आप पार्टनर के साथ आपको बांधा जा रहा है या आपकी जो फिजिकल इंटीमेसी होगी या इंटरकोर्स होगा या आप उसके साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व हों, तो आपको उस पार्टनर की जो सेक्सुअल स्टेटस है उसकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। ये राइट ऑल्दो अभी इतना एक्नॉलेज नहीं है हमारे मुल्कों में, डेवलप्ड कंट्रीज़ में, इवन अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में, इवन डेवलप्ड कंट्रीज़ में भी इतना अभी इसका रिवाज नहीं है। मगर मेडिकली अगर एक पार्टनर को सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ेज़ वो डिजीज़ेज़ होती हैं जो कि इंटरकोर्स के ज़रिए से या मियाँ बीवी का जो एक अज़दवाजी रिश्ता होता है, उसके ज़रिए से एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर तक जाती हैं। और इसकी जो डोमेन है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ेज़ की, इसमें 8 से 9 प्राइमरीली 6 से 7 डिजीज़ेज़ आती हैं, जैसे गोनोरिया है या सिफिलिस है या आपकी जो कोलाई इन्फेक्शंस हैं। इसके अलावा स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, बहुत सारे बैक्टीरियाज़ की इन्फेक्शंस हैं। इसके अंदर एक पूरी रेंज आती है बीमारियों की, जो जिसको मेडिकल टर्मिनोलॉजीज़ को और मुश्किल बीमारियाँ और उनके सिम्पटम्स को आई थिंक डिस्कस करना कोई बहुत इस टाइम मेरा मकसद नहीं है। मकसद ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपका जो पार्टनर है उसको कोई सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ किसी और पार्टनर से लगी हुई है या कुछ ऐसी बीमारियां भी होती हैं जो किसी और के इन्फेक्टेड कपड़े या अंडरवेयर या अंडरगारमेंट्स यूज़ करने से किसी पार्टनर से दूसरे पार्टनर तक या दूसरे इंसान को भी पहुंच सकती हैं। ज़रूरी नहीं है कि किसी ने कोई सेक्स ही किया होगा तो या कोई ऐसा एनकाउंटर हुआ होगा तो उसके बाद उनको ये बीमारियां होंगी। मैं अलग-अलग हर बीमारी के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगी, मगर मेरा इस वक्त बुनियादी मकसद ये है कि आप लोग इधर-उधर परेशानी का शिकार ना हो जाएं। बीमारियां फैलने की बहुत सारी वजूहात होती हैं, लेकिन अगर किसी को हेपेटाइटिस सी है, मिसाल के तौर पे अगर किसी को जिगर की बीमारी है तो उसका टेस्ट अवेलेबल है। इसी तरह अगर किसी को जिनसी बीमारियां हो चुकी हैं, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द कॉजेज एंड इर्रिस्पेक्टिव ऑफ वट एवर रीज़न, इस वक्त हम इस चीज़ पे बात बाद में करेंगे कि ये बीमारियां आपके किसी को कैसे होती हैं। उसके लिए मैं हर एक बीमारी के ऊपर अलग अलग वीडियो इंशाल्लाह बनाऊंगी। लेकिन आपने किसी को भी जज नहीं करना, किसी को इल्ज़ाम नहीं देना और बिला वजह परेशान नहीं होना जब तक आप मेरी वीडियोस की बाकी सीरीज़ ना देख लें। और अपने घरों में खुदा के लिए लड़ाइयाँ नहीं डालनी, अपने फियांसेस या अपने हस्बैंड्स के साथ बिल्कुल नहीं लड़ना किसी ने। आपने सिर्फ बात को भी समझना शुरू करना है कि हमारी जो आने वाली जनरेशन्स हैं उन तक, हमारी माँओं बहनों को, अपने बेटों को बेटियों को इस चीज़ की अवेयरनेस देने की ज़रूरत है, क्योंकि सोसाइटी में और तो कोई ऐसा चैनल इस वक्त नहीं है जिसके थ्रू उनको ये एजुकेशन मिल रही हो। कॉमन बच्चों को, आम बच्चों को बिल्कुल नहीं पता। कुछ बच्चे खुद पढ़ते हैं बहुत ज़्यादा तो उनको नॉलेज होती है, लेकिन वो भी इनकम्प्लीट है बिकॉज़ थ्योरी और प्रैक्टिकल में बहुत फ़र्क होता है। जो कुछ गूगल पे लिखा हुआ है वो सब उस तरीके से प्रैक्टिकली नज़र नहीं आ रहा होता। और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ेज़ के जो सिम्पटम्स हैं वो बहुत लेट अपीयर होते हैं, फौरी तौर पे अपीयर नहीं होते। ये क्रॉनिक प्रोसेस है। ख़वातीन के अंदर जल्दी अपीयर हो जाते हैं, जैसे वेजाइनल डिस्चार्ज या लिकोरिया या कंसिस्टेंट पेल्विस के अंदर ख़ारिश रहना, इचिंग रहना, पेन रहना, इन्फ्लेमेशन रहना या बुखार हो जाना या नीचे बहुत ज़्यादा इंटरकोर्स के बाद आपको यूरिन में बहुत इन्फेक्शन बार-बार हो रही है या आपको फंगल इन्फेक्शन बहुत बार-बार हो रही है, तो आपको थोड़ा-सा अपने डॉक्टर से रुजू करने की ज़रूरत होती है। और ये आपका एक बुनियादी राइट है कि आप अपने
لڑکا اپنی فیمیل پارٹنر کا سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کا اسٹیٹس شادی سے پہلے پتہ کرے، اور لڑکی اپنے پارٹنر کا سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز میں ایڈز بھی آ جاتی ہے اور کچھ اور ڈیزیزز بھی آتی ہیں، تو ان کے سب کے ٹیسٹ اویلیبل ہیں، آپ کروا سکتے ہیں. اور اگر یہ ٹیسٹ کروا لیے جائیں تو زیادہ بہتر ہے، تاکہ آپ کو ایشورنس ہو کہ آپ کسی بیماری کا شکار نہیں ہو جائیں گے. آلدو ہمارے ہاں ابھی ان چیزوں کا رواج نہیں ہے. ہیپاٹائٹس کے مریضوں کی شادیاں ہو جاتی ہیں، بیویوں کو نہیں پتہ ہوتا، یا کئی ہسبینڈس کو بیماریوں کا نہیں پتہ ہوتا اور بیویوں کی ان سے شادی ہو جاتی ہے. کڈنی میں سٹونز ہوتے ہیں، کڈنی میں سسٹ ہوتی ہیں، یا انفرٹیلیٹی انڈومیٹریوزس گریڈ 4 ڈائگنوز ہوتا ہے، لیکن خامدوں کو یا لڑکے والوں کو نہیں بتایا جاتا، تو وہ ایک علیحدہ بات. بہرحال اس وقت ہم یہ بات کریں کہ رائٹ کیا ہے کسی کا، جو آپ کو اپنے رائٹ کی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے. وہ ملے نہ ملے وہ بات کی بات ہے، لیکن رائٹ آپ کا یہ ہے کہ آپ اپنے پارٹنر کا سیکشل انٹرکورس سے پہلے کنسنٹ کے علاوہ آپ کا یہ رائٹ ہے کہ آپ اس کا سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کا اسٹیٹس معلوم کر لیں. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ کو، جب میرے پاس خواتین پرسسٹنٹ ویجائنل ڈسچارج کے ساتھ آتی ہیں تو میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ کبھی بھی آپ اکیلا اپنا علاج مت کرائیں، ہمیشہ اپنے ہسبینڈ کو ساتھ لے کے جائیں. اپنے ہسبینڈ جو ہیں، ہسبینڈ اور وائف کا علاج اکٹھا ہونا چاہیے. اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ دونوں کپڑے ایک دفعہ ہی صاف ہو جاتے ہیں. جب آپ بیوی کا علاج علیحدہ کرتے ہیں، ہسبینڈ کا علاج علیحدہ کرتے ہیں، تو عموماً رزلٹس اتنے اچھے نہیں آتے. اور بہت سارے کیسز میں جو مرد حضرات ہیں وہ دوائی لینے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوتے ہیں، یا وہ کہتے ہیں کہ میں تو بالکل ٹھیک ہوں، مجھے دوائی کی بالکل ضرورت نہیں ہے. یہ میں خود سے یہ باتیں نہیں بنا رہی ہوں. آئی ہوپ کہ سب لوگ ان باتوں کو سمجھ رہے ہوں گے. بہت لمبی ہسٹری ہے اس کے پیچھے. جب کلینکس کے اندر ہماری شروع میں جب آپ کلینک شروع کرتے ہیں تو آپ سوچتے ہیں کہ نہیں ایسی باتیں نہیں ہوتی. ہمارے لوگ بہت زیادہ، اب ہم بہت ڈیولپ ہو چکے ہیں، لیکن پریکٹیکلی ایسے ہی ہوتا ہے کہ دوائی ہم دیتے ہیں تو ہسبینڈس کے ایک تو آتے نہیں ہیں ساتھ، اور نمبر 2 they don't want to take the medicine. Either it's infertility, سب فرٹیلیٹی اور انفیکشنز. لیکن بہت سارے لوگ بہت کوآپریٹو بھی ہوتے ہیں، وہ خود وائفس کو لے کے آتے ہیں، وہ خود میڈیسن لکھواتے ہیں، تو ہر طرح کے لوگ موجود ہیں. تو کوشش کریں کہ ہسبینڈ اور وائف اس پہ اوپنلی بات کریں، مل کے علاج کروائیں، اور جب تک ڈاکٹر آپ کو منع کریں کہ انٹرکورس نہ کریں، جب تک آپ پراپر کلیئر نہ ہو جائیں، تب تک آپ آپس میں انٹرکورس کو اوائڈ کریں. اس کے علاوہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جتنا ہمارا جو انڈومیٹریل کینسر ہے، یعنی جو یوٹرس کا کینسر ہے، یا جو سروکس کا کینسر ہے، یا پھر جو بہت ساری بیماریاں ہیں عورتوں کی ریپروڈکٹیو آرگنز کی، ان کی بنیادی وجوہات میں سے، یعنی وجہیں تو بہت ساری ہیں، لیکن بنیادی وجوہات میں سے جو چند وجوہات ہیں وہ ہیں سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز. یعنی اگر آپ کو بہت لمبے عرصے تک آپ کے جو آرگنز ہیں وہ کسی بیکٹیریا یا کسی بھی انفیکشن یا کرونک انفیکشن وہ انفیکشن ہوتی ہے جو بہت لمبے عرصے تک آپ کے کسی آرگن کے ساتھ چپکی رہے. یعنی ایکیوٹ ہوتا ہے جلدی ہونا، کرونک ہوتا ہے 5 سال 10 سال 8 سال 7 سال. ایک انفیکٹڈ آپ کا آرگن ہے تو اس کی جو لائننگ ہوتی ہے یوٹرس کی یا سروکس کی، یوٹرس اور سروکس وہ جگہ ہے جہاں سے، یوٹرس تو عورت کا رحم ہوتا ہے نا، اوپر ہوتا ہے. میں تھوڑا سا کوشش کرتی ہوں کہ بنا کے ڈرا کر کے تو پھر بات کروں تاکہ آپ سب کو ذرا بہتر سمجھ آئے. آئی ہوپ میری ڈرائنگ اتنی بری نہیں ہوگی. آئی ایم ٹرائنگ مائی لیول بیسٹ ٹو. اس وقت میں انتہا کی تھکی ہوئی ہوں، اور مجھے یہ ہے کہ یہ ٹاپک کے اوپر ویڈیو بنا دوں میں، بیکاز اٹس بین اے لانگ ٹائم آئی ہیو بین پلاننگ ٹو میک دس ویڈیو. کو ڈرا تو کر رہی ہوں، لیٹس سی میں کیا ڈرا کرتی ہوں. اوکے سو اچھا جی، یہ ہے